अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? अल्लाह ताला आप तमाम के तमाम लोगों को खुशहाल रखे। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर एक बहन ने सवाल किया है। सवाल ये आया है कि हजरत, मेरी शादी को 12 साल हो चुके हैं, लेकिन हम मियाँ बीवी में बिल्कुल नहीं जमती हैं। हर छोटी बात में हमारी लड़ाई होती है। हर बात बात पर पता नहीं क्या हो जाता है कि उन्हें भी काफ़ी गुस्सा आता है और उनकी बात सुनकर मुझे भी काफ़ी गुस्सा आ जाता है और हम दोनों के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई की नौबत यहाँ तक पहुँच जाती है बातों बातों में कि नौज़ बिल्लाह तलाक तक बात पहुँच जाती है। उन्होंने फिर लिखा, हजरत आपसे गुजारिश कि आप कोई ऐसा अमल, कोई ऐसा वजीफा, कोई ऐसी दुआ बता दें जिसकी बरकत से हम दोनों के बीच की तमाम लड़ाइयाँ ख़त्म हो, हमारे अंदर प्यार मोहब्बत पैदा हो, हम एक साथ अच्छी से रहें और तलाक जैसी नौसत और नौबत से बच जाएं। मेरे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसे तमाम लोगों के लिए एक बहुत आसान सा, प्यारा सा, पुर असर वजीफ़ा ज़रूर बताऊंगा। उससे पहले मैं आप लोगों से चंद बातें करना चाहता हूँ। इन बातों को सुनकर अगर ये आपको बातें अच्छी लगी, इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों तक भी शेयर करना। अगर कोई इस तरह से अपनी फैमिली उलझनों में, परेशानियों में, लड़ाइयों के अंदर मुब्तला हैं, अल्लाह ताला इस वजीफे, इस अमल की बरकत से उनके बीच में से भी, उनके दरमियान से भी तमाम लड़ाइयों को ख़त्म करके उनके अंदर भी मोहब्बत पैदा करे। और अगर आप पहली मर्तबा मेरे अपने इस चैनल के ऊपर आए हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करना, ताकि हर ऐसी वजीफे वाली, मालूमात वाली, मोटिवेशनल वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मेरे दोस्तों, मैं तमाम मियाँ बीवी से एक बात यहाँ पर कहना चाहूँगा। लड़ाई की शुरुआत क्यों होती है? लड़ाई की शुरुआत इस वजह से होती है, अगर हमारे अंदर अना है। क्या अना है? कि मैं उनकी बात को सुनूंगी नहीं, वो चाहे कितना भी बोले। और शोहर ये कहता है कि ये मेरी बात को माने, और बीबी की सोच होती है कि ये मेरी बात को माने, तो इसमें लड़ाई होती है। अगर शोहर बोलता है कि आम, तो बीबी बोलती है जाम, आम नहीं बोलती है। शोहर बोलता है कि अभी आज ये पकाना है, बीबी बोलती मैं ये नहीं पकाऊंगी। क्योंकि मेरे दोस्तों, शैतान इन छोटी छोटी बातों पर तो हमें लड़ाता है। हदीस शरीफ में आता है, तारिक बिन जिन शयातीन की पूरी हदीस आपको सुनाऊंगा। इस हदीस को गौर से सुनना कि शैतान मियाँ बीबी के बीच में कितना खतरनाक झगड़ा पैदा करता है और वो तलाक तक पहुंचा देता है। तारिक बिन जिन शयातीन एक किताब है, उसके अंदर हदीस शरीफ में लिखा हुआ है कि शैतान जब मगरिब का वक्त होता है, मगरिब से पहले पहले समुंदर पर अपना तख्त लगाता है। तख्त लगाने के बाद सारे शैतानों को जो फजर के बाद भेजता है कि जाओ उम्मत मुस्लिमा के लोगों को, मुसलमानों को गुनाहों की तरफ राग़िब करो। और वो मगरिब के वक्त, मगरिब से पहले पहले जो सूरज डूबने का वक्त होता है, जिसे मखरू वक्त कहते हैं, रिवायत में आता है कि वो अपना समुंदर पर तख्त लगाता है। तख्त लगाने के बाद सारे शरकत शयातीन को बुलाता है वापस, और हर एक से कारगुजारी लेता है, मालूमात लेता है कि बताओ तुमने आज क्या क्या किया। एक एक शैतान आते अपनी कारगुजारी सुनाते हैं। शैतान आता कहता है कि आज मैंने फला सख्तों को शराब पिलाया, तो कहता है हट, कोई गुनाह नहीं करवाया। एक कहता है चोरी करवाया, फिर उसको बोलता है कि तूने कुछ नहीं करवाया। एक कहता है कि मैंने फला गुनाह करवाया, जीना करवाया, और कहता है कि चल हट, ये भी कोई बात नहीं है। ऐसे सारे गुनाहों को सुनते रहता है कारगुजारी। आखिर के अंदर रिवायतों में आता है कि आखिर में एक दुबला पतला लंगड़ा लूला शैतान आता है और वो आकर कहता है, सरदार आज मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया, लेकिन एक
ایسا کام کیا جو آپ کو سناتا ہوں، چاہے سننے کے بعد آپ خوش ہو جائے گی۔ شیطان جو سردار ہے وہ کہتا ہے بتا جلدی کون سا کام کیا تو نے آج؟ وہ گھبراتے ہوئے کہتا ہے میں نے کچھ نہیں کیا، بس آج ایک میاں بیوی کے اندر اتنی لڑائی لگا دی ہے، چھوٹی سی بات پر اس بات کو اتنا بڑھا دیا کہ ان کی طلاق تک ان کو پہنچا دیا۔ تو وہ کہتا ہے شاباش، اوہو بہت بڑا کام کیا تو نے آج۔ اس کو قریب بلاتا ہے، تمام شیطانوں کے سامنے اس کو فخر سے اس کے سر پر ایک تاج رکھتا ہے اور کہتا ہے اس نے سب سے بڑا کام کیا۔ تو جو اس کے حوارین آزو بازو بیٹھتے ہیں پوچھتے کہ سر کون سا بڑا کام کر دیا ہے، صرف اس نے جھگڑا لگا کر طلاق تک پہنچا دیا۔ تو شیطان سردار کہتا ہے کہ اگر ان دونوں کے بیچ میں طلاق ہو جائے گا تو طلاق اتنی بری چیز ہے کہ جب طلاق ہوتی ہیں ساتوں زمین اور ساتوں آسمان کانپنے لگتے ہیں۔ اللہ نے وہ پھر کہتا ہے کہ اللہ نے تو طلاق جائز قرار دیا، لیکن جب ہوتا ہے اس روئے زمین پر سب سے بری چیز ہے، اور طلاق کی وجہ سے 40 خاندان برباد ہو جاتے ہیں۔ تو شیطان تو یہاں تک رکھنا لگاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہیں غصہ آئے تو 3 چیز کر لو، ایک اس جگہ سے ہٹ جاؤ، یا پانی پی لو، یا وضو کر لو، کیونکہ شیطان کے غصہ کرنے والے شیطان کے بھائی میں سے بھائی ہے۔ مولا علی کائنات فرماتے ہیں جسے حق بات پر غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے، اور جو غصے پر قابو نہ پائے وہ شیطان ہے۔ تو زیادہ غصہ کرنے والے شیطان کے بھائی ہے۔ اور میاں بیوی میں لڑائی کی ہوتی اسی وجہ سے چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہاں فرمایا کہ جس کے اخلاق اپنی بیوی کے ساتھ سب سے اچھے ہو وہ سب سے بہتر ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر میں ہوں، کیونکہ میرے اخلاق میری بیویوں کے ساتھ اچھے ہیں۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں تشریف لاتے ہیں تو ہمیں ایسا نہیں لگتا کہ یہ نبی ہیں، اتنا زیادہ آپ گھل مل کر رہتے۔ میرے دوستو اب ہم وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں کہ آپ کو رات میں سوتے وقت کیا کرنا ہے جس کی وجہ سے آپ دونوں کے بیچ میں جھگڑا ختم ہو جائے۔ بیوی بھی کر سکتی ہیں، شوہر بھی کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نماز کے پابند بنے۔ وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ رات میں سوتے وقت آپ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے، بیوی بھی اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ سکتی ہیں، شوہر بھی اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ سکتا ہے۔ اول میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور صرف بسم اللہ ہر مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ 7 مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھیں۔ 7 مرتبہ قل اعوذ برب الناس کی پوری سورہ پڑھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دل ہی دل میں دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ تیرا کلام پڑھا، درود شریف پڑھا، اس کی برکت سے ہم میاں بیوی کے اندر محبت عطا فرما، دونوں کے اندر سے جھگڑا ختم عطا فرما، اتفاق عطا فرما، ایک دوسرے کی سن کر سمجھ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ دل ہی دل میں جو دعا مانگ سکتے ہو اس دعا کو مانگو۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ 11 روز 21 روز کرو، انشاءاللہ اس کی کرامت، اس کی برکت اپنی آنکھوں سے دیکھو گے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں میرے دوستوں ایک نئی ویڈیو، نئے وظیفے یا معلومات، نئے وظیفے والی ویڈیو کے ساتھ یا کسی موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنے فیملی کا خیال رکھے، نمازوں کی پابندی کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔